बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि इस वक्त जो पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, उसमें अफगान तालिबान और अफगान हुकूमत जो है वो झूठ पे झूठ जो है वो मुसलसल बयानियाँ दी जा रही है। और ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान से कुछ जो है वो गद्दार वतन जो है वो बैरून मुल्क और अंदरून मुल्क बैठ के अफगानियों को जो है वो उनके झूठ के ऊपर जो है वो और ज़्यादा क्या कहते हैं कि चिंगारी को हवा देने वाली बात कि वो झूठ बोल रहे हैं और पाकिस्तानियों को जो है वो अफवाज पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ भड़काने में लगे हुए हैं। ऐसी सिचुएशन में आपको पता है कि अल्ताफ हुसैन साहब जो है वो हर मौजू पे बात करते हैं। तो अभी हुआ क्या सीन है, अल्ताफ हुसैन साहब ने कुछ अहम पॉइंट्स जो हैं वो जैसे मेरे थंबनेल का उन्वान है तो वो उन्होंने हाईलाइट की, तो उसके ऊपर मैं जरा सी रोशनी डालूंगा कि उन्होंने क्या बात की है और जो है वो यहाँ पर हम एज अ पाकिस्तानी और एज अ कराचियन मैंने यहाँ पर क्या देखा है। आपको याद होगा जब ये यूएसएसआर जब टूटा था तो उसमें अफगानी जो है वो बे इंतहा बड़ी तादाद में जो है वो ज़ियाउल हक की वजह से जो है वो पाकिस्तान में आए, जिसमें से सबसे ज़्यादा रुख जो उन्होंने किया वो किया कराची का। तो ये था 1986-87 का वाकया था कि वो उसमें अफगानी आए, बाकायदा तौर पे इन्होंने पाकिस्तान के कुछ जो उनको इलाके बताए कि भाई यहाँ जाके आप कब्जे करें, तो उन्होंने कब्जे किए और बाकायदा कब्जे करवाए गए हैं। क्योंकि कोई हुकूमत अगर आप देखें, जैसे हमारे सिंध से अंदरूनी सिंध से आ जाते हैं या पंजाब से आ जाते हैं सैलाब जदगान, उनको हाईवे वगैरह पे या झुग्गियों वगैरह में डाल के, और हाईवे पे भी झुग्गियां ही बना के दी गई हैं, इस तरीके से उनको रखा। लेकिन अफगानी जब आए पाकिस्तान तो इन लोगों को बाकायदा तौर पे जो है वो लोगों के घरों पे कब्जा करने की इजाजत दी गई। अलासिफ स्क्वायर इसकी सबसे बड़ी मिसाल है, क्योंकि हमारा बचपन जाहिर है कि वहां पर एक साल या चंद महीने हमने वहां पर गुजारे और तौबा कर ली जब हमारे आंखों के सामने वहां उन्होंने कब्जे किए और कब्जे करके लोगों के सामान उठा उठा के नीचे फेंके। फिर हमारी आंखों के सामने कत्लो गारत गरी भी मची, हमने वो भी देखा। तो आपको एक बड़ा मशहूर वाकया याद होगा कि जिसमें जो है वो दो जुड़वा भाई थे, जिनमें से एक भाई को जो है वो सर पे बुगदा मार के उसका सर दो कर दिया गया था। वो पहला हमारी जिंदगी में खून खराबा था जो लाइव हमने अपनी आंखों से देखा था। हम लोग मुश्किल से 2.5-3 साल के थे, लेकिन चकरा के गिर पड़े थे। ये हालात हुए थे। फिर ऑपरेशन हुआ यहाँ वहां अलासिफ स्क्वायर में, तो उन्होंने बाकायदा तौर पे पुलिस फोर्स के साथ जो है वो फाइट की थी। ये एक बहुत ही एक मतलब किसी कंट्री में कोई अजनबी जाए, पाकिस्तानी कहीं चले जाए तो वहां जाके ये हरकत नहीं कर सकते, या कोई भी कंट्री का जो है वो सिटीजन किसी दूसरी कंट्री में अजाइलम ले या पनाह ले और तो वो ऐसी हरकत नहीं कर सकता। लेकिन अफगानियों ने यहाँ पर ये सब किया। दीगर इसके अलावा इन्होंने कराची और पाकिस्तान के मुख्तलिफ जितने भी शहर हैं, सूबे हैं, वहां पर जाके इन्होंने कब्जे भी किए, कुछ जगहों पर घर खरीदे बाकायदा तौर पे। लोगों ने इनको मुसलमान भाई कह के अपनी बहन बेटियों से शादियां भी कराई। इन्होंने उनको कुछ पैसे भी दिए एवज में, कुछ मतलब जैसे होता है ना कि एक जहेज टाइप का जो सिस्टम होता है वो दिए, किसी को भाई बंदी में कारोबार वगैरह करके दिए। उन्होंने यहाँ पर अपनी जड़ें मजबूत कर ली। अब उसमें दो कैटेगरीज बनी जो अल्ताफ हुसैन साहब ने यहाँ पर जिक्र किया है। एक वो जो आम गरीब लोग थे जो चोरियां डकैतियां करने में बहुत ज्यादा माहिर और स्ट्रीट क्राइम्स वगैरह में ये सब चीजें, चरस असले वगैरह ये सब कर रहे थे, तो वो चीज वो उन्होंने यहाँ पर किए। ठीक है, तंदूर के होटल बनाए इन्होंने, चाय के होटल बनाए। फिर इन्होंने जो है वो क्या कहते हैं कचरा उठाने का काम, आप देखें पूरे कराची भर में जहाँ भी हो कचरा उठाने वाला आपको पता है कि कौन होता है। तो ये सब चीजें यहाँ पर हुई। अब जब पाकिस्तान से इनके इनखला का वक्त आया तो इन्होंने पाकिस्तान को और ज्यादा नुकसान पहुंचाया। और जब इनको इनखला इनका नहीं हो रहा था, यहाँ आज़ादी थी, तो आपके ही शहर में रह के, आपके मुल्क के मुख्तलिफ जो शहरों में रहते हुए आपके ही मुल्क का झंडा इन्होंने नजर आतिश किया, पैरों तले रौंदा भी। और चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब अफगानी हो, इन्होंने सब जो है वो हदें क्रॉस की और पाकिस्तान को जो है नुकसान पहुंचाया। और पाकिस्तान के खिलाफ भारत से पैसे लेते हुए इन्होंने जो यहाँ पर क्या कुछ नहीं किया। 2007 आप लोगों के सामने है। और उसके अलावा भी जब परवेज मुशर्रफ साहब ने ऑपरेशन किया था, फाटा हो गया आपका जो और दूसरी जगह हो गई खैबर पख्तूनख्वा की, तो वहां पर बड़ी तादाद में अफगानी ने जो है वो अपने जो है वो पंजे गाड़ के रखे, जो आज तक वहां पर चल रहा है। और उसके बरअक्स ये कि जब इनको निकाला जाता है तो हमारे ही कुछ पाकिस्तानी हैं जो अपनी नाजायज सियासत चमकाने के चक्कर में जो है वो अफगानियों को जो है वो मजलूम करार देते हैं। अब ऐसी सिचुएशन में जब इनको निकाला जाता है तो उसमें एक खास तबका है जिसको निकाला जा रहा है, जिसको हाईलाइट किया अल्ताफ हुसैन साहब ने
کہ ایک جو زیادہ کوئی مالدار نہیں ہے، غریب ہیں، ان افغانیوں کو تو نکال دیا جاتا ہے، جو کے پی کے میں ان کو دہشت گرد کہہ کے نکالا جا رہا ہے، حالانکہ وہ دہشت گرد ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جو یہاں پاکستان میں خاص طور پہ کراچی پہ ہائی وے پہ جنہوں نے قبضے کر کے رکھے ہوئے ہیں، اور آپ کے ڈمپر مافیا کا جو سرغنہ ہے وہ، یا آپ کے جو اور جس طریقے سے ہمارے جو کچھ لوگ کہہ رہے تھے نا کسی خاص پارٹی کے کہ اگر ان کو نکال دیا گیا تو یہ آپ کے ملک کی جو ہے وہ اکانومی ڈاؤن ہو جائے گی، کیونکہ ان کا پیسہ چل رہا ہے، ان کا پاس جو غریب لٹے پٹے مار کھا کے جوتے کھاتے ہوئے وہاں سے پاکستان آئے تھے اور پناہ لی تھی یہاں پر، ہم نے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ ہم آج بھی کچھ لوگوں کی عزت کرتے ہیں جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں، جو بہت پیارے جو ہے وہ افغانی ہیں، ان کا ہم بڑے احترام کرتے ہیں، لیکن وہ لوگ جنہوں نے اس ملک کو نقصان پہنچایا اور آج بھی پہنچا رہے ہیں، اور جن کا اگر کوئی آئے دن جو ہے وہ لوگوں کی عیدیں خراب ہوتی ہیں ڈمپر کے نیچے، واٹر ٹینکر کے نیچے، آئل ٹینکر کے نیچے، یا اور دوسرے جتنے بھی گاڑیاں ہیں ان کے نیچے کچلتے ہوئے یہ لوگوں کو مارتے ہوئے چلے جاتے ہیں، تو ان کے خلاف جو وہ حکومت کوئی آواز نہیں اٹھا رہی، کوئی اقدام کیوں نہیں کر رہی ہے؟ الطاف حسین صاحب کا یہ شکوہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر وہ بڑے بڑے انہوں نے ہوٹلز وغیرہ کیے ہوئے ہائی وے کے اوپر اور دیگر مقامات پہ، کہ ان کے سجی پوائنٹس ہیں، کھجی پوائنٹس ہیں، جو بھی ہیں کبے پوائنٹس وغیرہ، وہ سب بھی انہوں نے کھول کے رکھے ہوئے، تو ان کو کیوں نہیں نکالا جا رہا؟ نکال رہے ہیں تو سارے افغانیوں کو نکالیں۔ یہ ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ اب ہمیں کیا پتا کہ وہ جو غریب نکالے گئے ہیں صرف وہی دہشت گرد ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ تو آپ کو پتا ہے کہ جو آپ کے ملک سے پیار نہیں کرتا ہے، تارکین وطن ہے، ان کو تو کک آؤٹ کریں، بہت بہترین کام ہے، لیکن یہ جو بڑے ہیں اب ان کا کیا پتا، کیونکہ افغانیوں کا سوری ٹو سے کوئی دین ایمان نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ وہاں پر بڑے سوفسٹیکیٹڈ بن کے بیٹھے ہوں، لیکن کوئی نہ کوئی دو نمبریاں ضرور کر رہے ہوں گے۔ ہو سکتا ہے رو کے موساد کے ایجنٹس وغیرہ ہی وہاں پر انوائٹ کرتے ہوں اور بولیں بھائی ہمارے مسلمان بھائی ہیں، اور ان کو کھانا پینے کی دعوت وغیرہ دی، پتہ نہیں بیک پہ کیا چلتا ہوگا۔ تو الطاف حسین صاحب کے اس بیان کو، اس فکر انگیز تبصرے کو اگر مد نظر رکھیں تو افواج پاکستان کو اور ہماری حکومت کو بہت سیریس سوچنا پڑے گا کہ یہ جو ہے کوئی تعصبانہ کوئی بیان نہیں ہے، یہ بہت امپورٹنٹ بات کی ہے۔ یہ وہ کہتے تھے کہ یہ بڑی اچھی بات کی آپ نے، وہ والا ہے، یہ بڑی اچھی اور امپورٹنٹ چیز ہے کہ جب ملک کی سیکیورٹی کے اوپر بات آ رہی ہے تو سارے افغانیوں کو، سارے تارکین وطن کو جو ہے وہ کک آؤٹ کرنا بے انتہا ضروری ہے۔ اس چیز کے اوپر حکومت وقت جو ہے وہ کیوں نہیں کان دھرتی ہے؟ الطاف حسین صاحب کا اور کراچی کے اندر رہنے ہوئے یا تمام پاکستانیوں کا یہی مطالبہ ہے کہ دیکھیں ہم اس ملک کے، ہم نے محنت کی ہے، ہمارے آبا و اجداد نے مل کے یہ ملک بنایا ہے، لٹے پٹے لڑے کٹے مرے ہم لوگ ہیں، تو اس پہ ہمارا حق ہونا چاہیے۔ اور وہ زمینوں پہ قبضے کر کے ہوٹل کھول لیتے ہیں، کبھی چائے کا، کبھی پانی کا، کبھی کسی چیز کا، کبھی کھانے پینے کا، کبھی ریسٹورنٹس ہے، کبھی ان کے میڈیا ہاؤسز ہیں۔ آپ دیکھیں ہمارے ٹیلی ویژن انڈسٹری ہے، ہماری فلم انڈسٹری ہے، ہمارے جو سنگنگ میوزک انڈسٹری وغیرہ ہے، یا اور جو ہیں ٹیکسٹائل ملز وغیرہ کے، مطلب اس ٹائپ کی ہر جگہ کے اوپر، اور سرکاری ایون یہ کہ سرکاری محکموں میں بھی افغانیوں کو گھسیڑ کے رکھا ہوا ہے۔ تو یہ آخر یہ کیوں ہے؟ آپ کوئی بھی ملک ہوتا ہے سب سے پہلے وہاں کا سربراہ جو ہوتا ہے اپنے عوام کا سوچتا ہے، لیکن ہمارے ہاں جو ہے وہ افغانیوں کا سوچا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ وہاں سے ڈالر لے کے اور اسمگلنگ کرتے ہیں، چرس کے اڈے، یہ سب چیزیں، یہ ناجائز جو یہ جائز یا ناجائز جو نشہ یہ کہاں سے رہا ہے؟ یہ ظاہر ہے وہیں سے آ رہا ہے۔ اب وہ انڈیا سے لے کر آتے ہیں یا کہاں سے اپنے یہاں سے اگا کے لے کر آتے ہیں، لیکن آ رہے ہیں، اب اس کے عوض ڈالر لے کر آ رہے ہیں، تو پیسہ جو ہے وہ آنے جانے والی چیز ہے، اس کو عزت کے ساتھ بھی کمایا جا سکتا ہے۔ تو حکومت وقت اس کے اوپر بہت کڑا ایکشن لے اور ان سب کو نکالے یہاں سے۔ نہیں بھائی آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا امریکہ کی مثال ہمارے سامنے نہیں ہے کہ وہاں پر جو بزنس وغیرہ کر رہے تھے، انڈین تھے، جو بھی تھے، ان لوگوں کو بھی ان کے کاروبار کو ضبط کر لیا، کہا نکلو چلو یہاں سے دفع ہو؟ تو وہ ہو سکتا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے۔ دیکھیں ایک بات بتاؤں، جو ملک کے دشمن ہیں، ملک کے خلاف ہیں، ان کو چاہے ان کے کتنے بھی یہاں پر جو ہے وہ فنڈنگز ہو، فائنینس ہو، ایسے لوگوں کو کک آؤٹ کرنا چاہیے۔ الطاف حسین صاحب نے اسی چیز کے اوپر جو ہے وہ روشنی ڈالی ہے کہ حکومت اس چیز کو سمجھے، اور ہماری پاک آرمی، پاک ادارہ ہے، ظاہر ہے کہ ہمارا فخر ہے، ہمارے سر کا تاج ہے، وہ بھی اس چیز کے اوپر بڑا جو ہے کڑا ایکشن لے، اور ملک اسی وقت ترقی کرے گا جب ملک کے اندر سے دہشت گرد اور مخبر جو ہیں وہ دفع ہو جائیں گے۔ ان کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے اپنے پٹھانوں کے اندر بہت ہمت ہے، حوصلہ ہے، وہ ہمارے لیے کافی ہیں اس ملک میں فائنانس کرنے کے لیے یا محنت کرنے کے لیے۔ ان کے چائے کے ہوٹل ہمارے لیے زیادہ قابل فخر ہیں بجائے اس کے کہ ہم غیر ملکی تارکین وطن کے جو ہوٹلوں پہ بیٹھ کے کھائے پیئیں۔ اللہ حافظ۔